अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम का नाम है पूरा सच और मैं हूँ आपका मेज़बान जुल्फ़िकार राहत। नाज़रीन, ट्रंप एक तरफ मुज़ाकरात खेल रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ वो ये कहते हैं कि वो फ्रीडम प्रोजेक्ट जो उन्होंने मुअत्तल किया था अब बड़े पैमाने पर शुरू करने जा रहे हैं और ईरान को सबक सिखाएंगे। और साथ ही साथ ईरान ने जो फाइनल तजावीज़ भिजवाई थी, ट्रंप ने उनको दो टोक अंदाज में मुस्तरद कर दिया है। चाइना के दौरे की तैयारी हो रही है, पाकिस्तान आने की खबरें हैं, मुज़ाकरात दोबारा से शुरू होने की बातें हो रही हैं, लेकिन इसके दौरान ही ट्रंप साहब प्रोजेक्ट फ्रीडम को दोबारा बड़े पैमाने पे शुरू करने की बातें कर रहे हैं। और ईरान ने 5 पॉइंट्स भिजवाए थे, बड़े उस पर गौर व फिक्र करके, अपने बहुत सारे लोगों को कंसल्ट करके, जिसमें कहा गया था कि फ्रीज जो उनके एसेट्स हैं उनको बहाल किया जाए, तमाम पाबंदियों को ख़त्म किया जाए, आपने हरमज़ का कंट्रोल उनको मुस्तकिल बुनियादों पे दिया जाए, नाकाबंदी ख़त्म की जाए और हर तरह की जो जंग है उसको मुस्तकिल बुनियादों पे बंद किया जाए और लबनान पर हमले भी बंद किए जाए। लेकिन ईरान की इन तमाम तजावीज़ को ट्रंप ने मुस्तरद करते हुए फिर धमकियां देना शुरू कर दी है। अच्छा, एक तासर ये भी है कि ट्रंप साहब पिछले 75 दिनों में इस जंग के नाम पे बिलियंस डॉलर बना रहे हैं और उनके तमाम साथी कारोबार में लगे हुए हैं। वो जुमेरात को एक स्टेटमेंट देते हैं कि जी वो जंग बंदी का बड़ी संजीदगी से सोच रहे हैं, साथ ही सारा आयल प्राइसेस गिर जाती हैं, उनके तमाम जो कंसोशियम है, साथी हैं और तमाम वो लोग जिन्होंने बड़े पैमाने पे ख़रीदारी करनी होती है, वो शेयर्स ख़रीद लेते हैं, आयल ख़रीद लेते हैं और साथ ही मंडे जब चढ़ता है तो मंडे को फिर कहते हैं कि नहीं नहीं ईरान को सबक सिखाएंगे और हम हमला करने लगे, हमने तैयारी कर ली है। तो फिर क्या होता है कि आयल प्राइसेस आसमान पे चली जाती हैं। फिर मंगल और बुध 2 दिन में उनके वो लोग जिन्होंने सस्ती तमाम शेयर्स और आयल ख़रीदे होते हैं वो सारे बेच देते हैं। आगे जुमेरात को फिर वो खेल शुरू हो जाता है। यानी इंसानियत के नाम के ऊपर, यानी ट्रंप एहसासात, इंसानियत और मोरालिटी, ये सारी चीज़ें एक तरफ, लेकिन वो टोटली एक नॉन सीरियस करैक्टर के तौर पे बिज़नेस कर रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है। तो आज तो ट्रंप साहब ने कमाल कर दिया, उन्होंने कहा जी वेनेजुएला को अमेरिका की 51वीं रियासत वो डिक्लेयर करने में संजीदगी से गौर कर रहे हैं। इस पर भी पूरी दुनिया एक तरह से हिल गई है कि ट्रंप साहब को हो क्या गया है। तो इन सारे मामलात पे आज गुफ्तगू करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद हमारे साथ मौजूद हैं जी, सीनियर दफ़ाई तज़ियाकार हैं, आप सब उनको जानते हैं। फरदौस शमीम नकवी PTI के दबंग रहनुमा, सीनियर पॉलिटिशियन। मुस्तफ़ा कमाल पाशा स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज़ियाकार हैं। राजा कमरुल इस्लाम PMLN के एक बड़े ज़बरदस्त नुमाइंदे, मेंबर कौमी असम्बली, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ब्रिगेडियर साहब, आपसे ही प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए, ये ट्रंप साहब आखिर करना क्या चाह रहे हैं? और अब आज की ये खबर है कि वो फ्रीडम प्रोजेक्ट को बड़े पैमाने पे स्टार्ट करना चाह रहे हैं दोबारा से और ईरान के ऊपर अटैक करने का सोच रहे हैं। और इसराइल का जो बेसिस है, जो उनका एयरपोर्ट है, वो अमरीकी तैयारों से भर गया है। वहाँ पे रूटीन की जो फ़्लाइट्स हैं वो भी डिस्टर्ब हो रही हैं, इतनी बड़ी तादाद में अमरीकी तैयारों ने वहाँ पे लैंड किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार राहत भाई। हमें तो और दुनिया को तो ट्रंप ने कंफ्यूज करके रख दिया है और लोग अब ये कहने पर मेरा ख्याल है जस्टिफाइड होंगे कि वो एक नॉर्मल सेन रीजनेबल किस्म का स्टेट्समैन टाइप एक प्रेसिडेंट वो शख्स नहीं है। कितनी दफा हम कह चुके हैं, यू टर्न, अनप्रेडिक्टेबल, अनरिलायबल। आप देखें 3 दिन पहले उसने क्या कहा था कि मैंने पाकिस्तानी लीडरशिप के रिक्वेस्ट पर मैंने ऑपरेशन फ्रीडम, वो जो हुर्मुज़ वाला ऑपरेशन था, वो मैंने ड्रॉप कर दिया। और फिर क्या खबर आ गई कि जी वो तो एक पेज का मेमोरेंडम एग्रीमेंट तकरीबन तैयार है, ड्राफ्ट। बस वो ट्रंप साहब या चाइना जाते हुए एकदम पाकिस्तान में रुकेंगे, यहाँ पे कोई बहुत बड़ा इवेंट हो जाएगा,
या उनके वाइस प्रेसिडेंट आएंगे, सारे खुश, हम भी खुश सारे। तो देखें अभी सडनली उन्होंने क्या कह दिया कि जी 4 दिन पहले कि जी मैं ईरान को एक न्यूक्लियर हॉलोकॉस्ट के जरिए तबाह कर दूंगा, यानी कि जो कि हिटलर ने जर्मनी में किया था, वैसे मार के लोगों को, जूस को न्यूक्लियर हॉलोकॉस्ट से ईरान के लोगों को मारेंगे। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इसराइल के नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने ऐलान किया है 3 दिन पहले कि हम इस एग्रीमेंट को, पीस एग्रीमेंट को नहीं मानते, हम इसको सपोर्ट नहीं करते, और हम अमेरिका को कहते हैं कि ईरान पे हमें हमला करने की इजाजत दी जाए। हम ईरान के जो न्यूक्लियर एनरिचमेंट वाला मामला है वो एक्चुअली जाके वहां पे एनरिच यूरेनियम को वहां से पकड़ के फिजिकली, अमेरिका आप भी जाए, हम भी जाते हैं, फिजिकली उठा के वहां से लेके आते हैं। सो देखें इसकी ऐसी सूरत हाल में मुझे ये बताएं कि वाकई ही इज कंफ्यूज द होल वर्ल्ड। और लोग तो कह रहे हैं बार बार कि भाई वो कोई नॉर्मल शख्स नहीं है, पता नहीं बीमार है, ज़हनी बीमारी है, क्या है, अल्लाह बेहतर जानता है। अजीब अजीब वहां अमेरिका के अंदर भी क्या सराइयां हो रही है कि पता नहीं वो सरवाइव कर सकेंगे ये नहीं, ये दिसंबर के इलेक्शन तक। वो कहते हैं अगले 2 साल 2028 के इलेक्शन तक तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि ये हेल्थ वाइज सरवाइव कर सके। सो दी एक ये इशू है, और इसराइलीज का एक बड़ा सख्त कंट्रोल है उनके ऊपर, कोई शक वाली बात नहीं है। इसराइल यूएई इंडिया का नेक्सस जो है अब बहुत एक्टिव नजर आ रहा है। प्रो जूइश लॉबी जो व्हाइट हाउस में इन्फ्लुएंस करती है, उनकी कॉर्पोरेट वर्ल्ड में इन्फ्लुएंस करती है पूरी अमेरिकन पॉलिसी मेकिंग को, लगता है कि वो कामयाब हो रही है, वो इसको एग्रीमेंट नहीं करने देंगे। अगर कोई नौबत आ भी गई उस 1 पेज मेमोरेंडम की, तो मैक्सिमम क्या होगा कि एक ढीला ढाला लूला लंगड़ा किस्म का एमओयू टाइप चीज है। आपको पता था एमओयू होता है, वो ये साइन कर देंगे आके उनके लोग। लेकिन इसराइल के जो अजाइम हैं और ये जायनिस्ट जो अजाइम है कि जनाब हमने ईरान को खत्म करके रखना है, हमने अपने ग्रेटर इसराइल के मामला को चलने देना है, ये ट्रम्प आगे आके हमारे बीच में हमारा तमाम मामला को है खराब कर रहे हैं, तो ये आप देखेंगे कि मामला उधर ही जाएगा। तो लिहाजा हम बड़े खुश हैं। आज किसी ने कोट किया मोहतरम डिफेंस मिनिस्टर साहब को, अब आई डोंट नो ये सही है या नहीं, लेकिन सोशल मीडिया के गालिबन शायद वो 2 घंटे इस्लामाबाद में रुके चीन जाने के रास्ते में 13-14 को। तो अगर ट्रम्प साहब ने 2 घंटे के लिए इस्लामाबाद में 3 घंटे भी रुकना है, तो वो मेरा ख्याल है मकसद यही होगा कि पाकिस्तान की लीडरशिप को एक किस्म का थोड़ा वो सपोर्ट देंगे और उनका शुक्रिया अदा करेंगे कि जनाब वो क्या वो क्या बोर्ड ऑफ पीस में गजा में उसमें आपने सपोर्ट किया, उसको ये नोबेल पीस प्राइज के लिए सपोर्ट किया, और तीसरा ये कि आपने ये तमाम सालसी का जो रोल आपने अदा किया मीडिएशन ब्रिगेड का, साहब बिल्कुल तो ठीक बहुत है। बड़ा अच्छा ब्रिगेड साहब, थैंक यू वेरी मच। इसका पाकिस्तान कोई मतलब ही ना हो, मई का महीना है, अगर वो आके यहाँ पे फील्ड मार्शल इज़ ग्रेट, पाकिस्तान इज़ ग्रेट, इतने ही कह के चले जाते हैं, तो चलो साढ़े लिए तो इन्हें काफ़ी है, इंडिया के लिए मेरा मैसेज चला जाएगा। राजा कमरुल इस्लाम साहब, आप क्या समझते हैं कि ये सूरत हाल मज़ीद जंग की तरफ जाएगी, या ट्रम्प साहब दबाव ईरान के ऊपर रख के कोई मुआहदा करवाना चाहते हैं, ईरान ऐसी सिचुएशन में कॉम्प्रोमाइज़ करेगा? देखें, जंग जो होती है वो दुनिया की अगर सबसे ज़्यादा कोई इनडिटर्मिनेबल चीज़ है तो वो जंग या पोस्ट वॉर जो हालात होते हैं वो होते हैं। और दुनिया में हमने हमेशा देखा कि ये अभी पाक इंडिया पिछले साल जब हिंदुस्तान ने हमला किया तो अब उसने तो बड़े जोम के साथ जारहियत की थी, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि सुलह की अपील भी उसे करनी पड़ेगी। तो इसलिए जंग इनडिटर्मिनेबल होती है। अगर उसका नतीजा उसी तरह हो जिस तरह शुरू करने वाले ने सोचा हुआ है तो फिर तो शायद दुनिया में जंगें जो हैं वो अब तक ख़त्म हो चुकी होती, एक तरफा फैसले हो चुके होते। तो ये जो इनडिटर्मिनेबल है पहली बात, लेकिन इसके साथ साथ जो सिल्वर लाइनिंग है ऑन द स्काई, जो उम्मीद है वो ये है कि आप देखें कि जहाँ पे भी कहीं चाहे वो इंटरम ही कहीं पे जंग बंदी हुई है, आर्जी हुई है किसी वॉर के बाद, तो आम तौर पे ज़्यादा चांसेस हैं कि वो वॉर दोबारा शुरू नहीं होती। जितने आप केसेस देखेंगे शायद को 8-10% ऐसे हों जहाँ पे जंग दोबारा शुरू हो।
تو جب وہ عارضی جنگ بندی بھی ہوتی ہے تو وہ دونوں کا انٹینٹ اس میں شامل ہوتا ہے. اور یہ کہنا بالکل جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں مبالغہ ہوگا کہ کہا جائے کہ ایران جو ہے جنگ چاہتا ہے یا اس صورتحال میں امریکہ جو ہے وہ بڑا جنگ کا شوقین ہے. تو میرا نہیں خیال. ایک ملک کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں اور وہ اسرائیل ہے کہ جس کو اس ساری صورتحال میں فائدے کا امکان ہے. ورنہ دونوں کو اپنی اپنی جگہ پہ اس چیز کا جب احساس ہوا تو تبھی بیٹھے نا. کوئی کسی نے زبردستی پکڑ کے تو کوئی نہیں لا سکتا, چاہے پاکستان ہو چاہے کوئی ہو. تو ایک تو یہ بات ہے کہ اس میں امید برقرار ہے بہرحال, اور پاکستان کے لیے چونکہ چیلنجز بہت زیادہ ہیں اور پاکستان نے ڈیفینیٹلی اس میں اچیو کی ہے. دیکھیں ممالک جو ہیں وہ اربوں خربوں خرچ کرتے ہیں, ایمبیسیز بناتے ہیں دنیا کے مختلف ممالک میں. اگر ہم اس کو اس طریقے سے سفارتکاری کو تولنا شروع ہو جائیں کہ اس سے ملا کیا, تو وہ میرا خیال ہے نامناسب ہوگا. بالکل ٹھیک. تو جتنے ممالک خرچ کرتے ہیں وہ اپنے ملک کا امیج اور اپنے ملک کی پوزیشن امپروو کرنے کے لیے کرتے ہیں. اور جب وہ امپروو ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں پھر جو معاشی بینیفٹس ہوتے ہیں, فوجی بینیفٹس ہوتے ہیں, وہ اس کا آؤٹ کم ہوتا ہے. راجہ صاحب بالکل ٹھیک ہے, پاکستان نے اس لیکن میں ڈیفینیٹلی ریاستیں اپنے عوام کی حالت کو بہتر کرنے کے لیے بھی بہت کچھ خرچ کرتی ہیں, کرنا بھی چاہیے. لیکن یہاں پہ تو پٹرول کی جو پرائسز ہیں لیویز کے نام پہ اب تو لوگ بار بار بیچارے احتجاج کر رہے ہیں. پہلے اتنے زیادہ ٹیکسز ہیں, آپ سونے سے لے کے اٹھنے تک, اٹھنے سے لے کے پھر سونے تک سارا دن ٹیکس ٹیکس ٹیکس, ہر چیز پہ ٹیکس دیتے ہیں. تو لیویز کی شکل میں کچھ لوگوں کی نالائکی کی قیمت بھی عام آدمی بھگت رہا ہے بیچارہ. نقوی صاحب, کیا صورتحال نقوی صاحب آپ سمجھ رہے ہیں؟ آپ بہت سٹڈی کرتے ہیں, بڑی گہری نظر ہوتی ہے آپ کی, کراچی میں آپ رہتے ہیں. کراچی کی کوئی رونقیں, کوئی وہاں پہ شپ آنے شروع ہوئے ہیں, کوئی معاملات کو بہتر ہوئے؟ الفقار صاحب, اگر آپ کو یاد ہے پروگرام میں نے کہا تھا کہ یہ ایران کی پیس ایکارڈ ہوگا جب ٹرمپ صاحب کی چائنا کی وزٹ ہوگی. اچھا جی, یاد ہے نا آپ کو؟ جی جی. بات یہ ہے کہ جب تک چائنا کا انوالومنٹ نہیں ہوگا ایز اے گارنٹور, دیٹ از واٹ ٹرمپ وانٹس, اور اس کو یہ سب کچھ ڈیلے کرنا ہے اپنی چائنا وزٹ کو ایک سکسیس نکالنے کے لیے کہ آئی ہیو گاٹ چائنا ناؤ ٹو گارنٹی دیٹ ایران جو ہے وہ نیوکلیئر ویپن نہیں بنائے گا. اچھا, دیٹ از دا گارنٹی جو کہ ایران پہلے دے چکا ہے. میرے خیال سے ایران نے کوئی ایسی شرط نہیں رکھی جو ٹرمپ کو قبول نہ ہو. ہارموز کھلی ہوئی تھی, بند ہوئی کس کی وجہ سے؟ امریکہ کی وجہ سے. پیسے ان کے ہیں, امریکہ نے ناجائز روکے ہوئے, واپس دے دینے چاہیے. ساری دنیا کہتی ہے دے دینے چاہیے. یہ بھی ساری دنیا کو واضح ہو گیا ہے کہ ایران نے جو بھی اپنا دفاع کیا ہے وہ کنونشنل نہیں تھا, انکنونشنل تھا, بٹ ویری سکسیسفل. اور اس کی وجہ سے Americans cannot afford body bags, and they realize کہ the situation here will be worse than Vietnam. اس سے کہ جو شہادت کا جذبہ ایران کے اندر پایا جاتا ہے وہ شاید پوری اسلامی دنیا میں بھی نہیں پایا جاتا ہو. اور اسی لیے تو ان کی حکومت نے کہا کہ ہمارا 100 اور ان کا 1 برابر ہوگا. ہمیں تو شوق شہادت میں ہم 100, لیکن وہ بھی تباہ ہو جائیں گے. تو وہ بمباری ضرور کر سکتے ہیں لیکن قبضہ نہیں کر سکتے ایران پہ کبھی بھی فزیکلی. اور ایران اتنا کمزور ہو نہیں سکتا کہ وہ امارات کے جو ممالک ہیں اس پہ قبضہ نہ کر پائے. اچھا, یہ جنگ بہت پھیل سکتی ہے. یہ اس کا احساس سعودی عربیہ کو بھی ہے, باقی خلیجی ممالک کو بھی ہے. جو بات سمجھ میں نہیں آتی وہ یونائٹڈ ایمریٹس کی نہیں سمجھ میں آتی کہ اس نے اپنا نیکسس جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ کیوں جوڑ لیا. اس سے کہ وہ سعودی عربیہ کی وجہ سے ہوا ہے یا ایران کی وجہ سے, یہ بھی نہیں انالائز ہو. لیکن میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ ساری دنیا کا پریشر ہے ٹرمپ صاحب پہ. اپورچن ٹائم اپنے لیے ٹو میک ہمسیلف لک مچ بیٹر
مڈ ٹرم الیکشن میں وہ یہ ساری چیزیں ڈیلے کر رہے ہیں, کھیل رہے ہیں, بیانات بھی دے رہے ہیں. جو کچھ بھی وہ کر رہے ہیں, ڈونٹ فرگیٹ کہ انہی نے امریکن پریزیڈنشل الیکشن جیتا اور اسی قسم کی باتیں کر کے جیتا تھا, اور وہ بڑے ایکسٹریمسٹ ویوز رکھتے تھے اس الیکشن میں. دیٹ از ٹرمپ, اینڈ اٹس ناٹ دا فرسٹ ٹائم. اس سے پہلا الیکشن بھی انہی نے اسی طریقے سے جیتا تھا. ٹھیک ہے. اور ان اپیل جو ہے وہ امریکہ کی مڈل کلاسز, لوور مڈل کلاسز اور ساؤتھ میں بے تحاشا ہے. نقوی صاحب, اس نے بہت ساری چیزیں کہی تھیں اور اس نے اس وقت کہا میں بزنس کمیونٹی کا نمائندہ ہوں اور بزنس کمیونٹی کا ٹیکسز کا پیسہ یہ جرنیل جنگوں پہ لگا دیتے ہیں اور کھا جاتے ہیں, اس یہ ایک مافیا ہے. اس نیریٹو پہ وہ آیا تھا اور آتے ہی اس نے کہا میں جنگیں روک دوں گا. اب جنگیں شروع کر دی ہیں اس نے. مصطفیٰ اقبال پاشا صاحب, آپ کے خیال میں جو سچویشن جس طرف جا رہی ہے, نومبر دسمبر میں وہاں پہ مڈ ٹرم الیکشن ہے, یہ جو سچویشن امریکن پریزیڈنٹ کو درپیش ہے یا امریکہ کو, اس کے بعد جنوری ہے, 27 جنوری آگے آتی ہے, اس پہ کانگریس اس کا مواخذہ کرنا چاہ رہی ہے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ٹرمپ جتنی مرضی آنیاں جانیاں دکھا لیں, کیا وہ بچ سکیں گے, یا جس طرح ایٹم مارنے کی, ایٹم بم سے سٹرائک کرنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں, کیا اٹس پاسبل 2026 میں؟ شکریہ جناب. بات یہ ہے کہ ٹرمپ کے بارے میں جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں, سنتے ہیں, اس سے تو لگتا ہے کہ وہ ایک مسخرہ سا آدمی ہے, حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. ہٹلر کو بھی مسخرہ ہی کہا جاتا تھا. اچھا. اور ویسٹ نے اس کو ایک مطلب سٹوپڈ اور فولش انسان کے طور پر پیش کیا, لیکن ایڈولف ہٹلر نے جنگ کر کے پوری دنیا کا اس دور کا نقشہ جو ہے اس کو تبدیل کر دیا. یعنی نوآبادیاتی نظام کو ٹھوک کے رکھ دیا اس نے, اور پھر پوری دنیا کا نقشہ جو ہے, اور یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ 69 کے قریب نئے ملک جو ہے وہ منظر عام پر آئے, آزادی حاصل ہوئی, تو یہ ایڈولف ہٹلر کی جو پالیسیز تھیں, جو اس کی جنگ جوئیانہ سسٹم تھا, اس کے باعث. یعنی بین ہی ہم ٹرمپ کو برا بھلا صبح شام کہتے رہتے ہیں, کہتے رہیں. صبح جب ہوتی ہے وہ امریکہ کا صدر ہوتا ہے جی, اور ہم گالیاں دینے والے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اگلی بات, ٹرمپ کو ہم کہتے ہیں کہ جی وہ تو ایویں ہی مطلب مسخرہ جو ہے, سویرے کچھ کہندا ہے, شام نو کچھ کہندا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, یہ جو ہمارے یہاں پر ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ وہ جی نومبر چ الیکشن ہو رہے ہیں تو وہ بس وہ ہار جائے گا, کانگریس وہ کرے گی, مواخذہ کرے گی. یہ آپ کو پتہ ہے کہ 80 امیچی بیٹھے ہیں. جی 80 امیچی بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے. یہ 2.5-3 ہفتے پہلے کانگریس میں اپوزیشن نے ایک پیش کی تھی قرارداد, اچھا, کہ صدر ٹرمپ کو اجازت لینی چاہیے, اتنی بڑی جنگ کے بارے میں اس کو اعتماد میں لینا چاہیے کانگریس کو. تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ قرارداد جو ہے وہ 49 اور 51 کے اس سے ناکام ہو گئی تھی. اس کا مطلب یہ ہے سینٹ کے اندر تو اکثریت ہے, جی سینٹ سے ہو جاتی ہے. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ ایسی بات نہیں ہے کہ امریکہ پورا جو ہے وہ تلا بیٹھا ہے. امریکی نمائندگان 2-3 ووٹوں کا جو فرق ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ مڈ ٹرم الیکشن میں نکل جائے گا, نہیں پھر مواخذہ ہو جائے گا. سر گزارش یہ ہے کہ امریکہ کے اندر ہم نے ایسے صدور بھی دیکھے ہیں جنہوں نے ایک ووٹ کی اکثریت کی بنیاد پر پورا ٹینیور گزارا تھا. تو ایسی بات نہیں ہے. دوسری بات, یہ جو کہا جا رہا ہے جی کہ امریکہ تے بس تباہ ہو گیا, ٹھیک ہے, ویسے ایسی تے پچھلے 100 سال تو جی کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. ایک بات یاد رکھیے, امریکہ نے 250 سالہ تاریخ کے اندر 200 جنگیں لڑی ہیں, ٹھیک ہے. جیتی کتنی ہیں؟ جی جیتی کتنی ہیں؟ یہ میں آتا ہوں ادھر, کیونکہ جنگ کے اپنے مقاصد ہوتے ہیں, اور جنگ جن مقاصد کے لیے شروع کی جاتی ہے, اور امریکہ کی پوری جو اکانومی ہے وہ چل ہی جنگوں پر رہی ہے. امریکہ کی جتنی ترقی ہے وہ جنگوں کے باعث ہی وہ امریکہ سپر پاور بنا ہے. امریکی معیشت, امریکی وار پالیسی, امریکی خارجہ پالیسی چلتی ہی جنگوں کی بنیاد پر ہے, اور جنگیں جو ہیں اس کی سٹرنگتھ ہیں. اب ہار جیت کے اپنے پیمانے ہوتے ہیں, اس بحث میں ہم نہیں جاتے. تو بتانا آپ کو میں یہ چاہتا ہوں
کہ امریکی شکست جو ہے ہمیں سر دست نظر آ رہی ہے کہ ایران نے امریکہ کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا ہے. ٹھیک، یہ واضح ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن امریکہ ہارنے والا نہیں ہے. دوسری طرف ایران نے اپنی سولیڈیرٹی ثابت کر دی, اور جس طرح ہٹلر کی جنگ نے, جس طرح پاکستان اور بھارت کی حالیہ جنگ نے جو وار ڈائنامکس ہے اس کو تبدیل کیا ہے, اسی طرح ایران امریکہ جنگ نے جو وار ڈائنامکس ہے اس کو تبدیل کر دیا ہے. اور میری ہمبل سی یہ اوپینین ہے کہ اب ایشو یورینیم نہیں رہا. ایران نے جس طرح راکٹس کے ذریعے, میزائلز کے ذریعے, ڈرونز کے ذریعے دنیا کی سپیریئر ترین وار مشین کو کے سامنے کھڑے ہو کر ایک جنگ کو ایک نئی جہت دے دی ہے, تو اب شاید یورینیم اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوگا جتنا ایران کی جنگی صلاحیت, میزائل ٹیکنالوجی, ڈرون ٹیکنالوجی ہے, جس کے اندر ایران نے نہ صرف خود کفالت حاصل کر رکھی ہے بلکہ اس کا درست استعمال کر کے اس نے اپنی جو ملٹری برتری ہے اس کو ثابت کر دیا ہے. تو اب وار ڈائنامکس بھی جس طرح انڈو پاک کی وار نے وار ڈائنامکس تبدیل کر دی ہے, جس طرح پاکستان نے پانچوں قوتوں کو جوڑ کر ایک نئی جنگی حکمت عملی اختیار کر کے انڈیا کو شکست دی تھی, اسی طرح ایران نے معمولی ہتھیاروں سے جنگ کا پانسا پلٹ کے اور خودکش بوٹس کے ذریعے, خودکش بوٹس معمولی سی کشتیاں ہیں جن کے ذریعے انہوں نے آبنائے ہرمز پر کنٹرول حاصل کر کے پوری دنیا کی معیشت کو آگے لگا لیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ جنگ ہار چکا ہے, لیکن وہ ہار قبول نہیں کرے گا. جبکہ ایران فتح یاب ہو نہیں سکتا, تو ایسے حالات کو دیکھتے ہوئے میری یہ اوپینین ہے کہ امریکہ کچھ بھی کرے وہ ایران کی جو جنگی صلاحیت ہے, ایران کی جو وار کرنے کی صلاحیت ہے, اس کو وہ کیپیچولیٹ کیے بغیر, اس کو کچلے بغیر امریکہ جو کہ باہر نہیں آئے شاید گا. پاسبل نہیں نظر آتا. برگیڈ صاحب, یہ تو بڑا انٹرسٹنگ ہوا, کل پتہ چلا کہ امریکہ کا ایک جہاز آبنائے ہرمز کے اوپر F-35 پرواز کر رہا تھا, تو اچانک ریڈار سے غائب ہو گیا اور پتہ ہی نہیں چل رہا کہ وہ کدھر گیا ہے. یہ امریکہ تو اپنا تماشا بھی لگا رہا ہے, ٹرمپ بھی اپنی ضلالت کر رہا ہے, اور چودھری کا ایک بھرم ہی ہوتا ہے, بھرم بھی ختم ہو گیا, ٹیکنالوجی کا بھی جنازہ نکل گیا, جیسے انڈیا کا نکلا, اب وہاں پہ امریکہ کا نکل رہا ہے. تو یہ ساری سچویشن میں ایران کا کام تو ہوتا ہے ریزسٹ کرنا, وہ ریزسٹ کر رہا ہے, کھڑا ہے, اور وہ تو ہار ماننے کو تیار نہیں, وہ ایک آئیڈیالوجی کے اوپر کھڑا ہے. 1,40,00,000 لوگ ہیں وہاں پہ جن کو نام لکھوائے ہوئے, وہ مارنے کو تیار ہے. تو ایسی قوم کو امریکہ کچھ بھی کر لے شکست دے سکتا ہے. اور دوسری بات, کیا فرسٹریشن میں امریکہ کوئی حرکت ایسی کرے گا, کوئی ایٹم کی طرف جائے گا؟ دیکھیں, پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ چند دن پہلے سی این این نے ایک ڈیٹیل رپورٹ جاری کی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ کتنے F-35 غالباً 2, یہ تیسرا ہوگا جو کہ ان کا ڈسپیر کیا ہے آبنائے ہرمز میں, جس کا آپ نے ذکر کیا ہے, کتنے F-35, F-18, F-15, F-16 اور دوسرے ڈرون جو ہیں جو اور ان کے اڈے جو تباہ ہوئے ہیں, جی بڑے تباہ ہوئے, اور پلس وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب کور اپ ہے بہت بڑا کہ ان کے بیسز میں جن کو ایرانین میزائل نے ٹارگٹ کیا تھا وہاں پہ جو جانی نقصان ہوا ہے, مالی نقصان ہوا ہے, اور جو وہاں پہ فیسلٹیز کو ڈسٹروائے کیا گیا ہے اس کو ٹوٹلی انہوں نے سیکریسی میں رکھا, وہ بتا ہی نہیں رہے, تاکہ یہ نہ ہو کہ اور زیادہ ریاکشن آ جائے فرام ود ان یونائٹڈ اسٹیٹس. تو میں کہہ رہا یہ چاہ رہا ہوں کہ اب 2 جنگیں ہو گئی, ابھی چلے پاز چل رہا ہے 1 مہینے سے, پچھلے سال بھی جنگ ہوئی, اس سال بھی 40 دن, لیکن اس 40 دن میں ایران نے سرنڈر نہیں کیا, ایران کی ملٹری لیڈرشپ کو نقصان ہوا مانتے ہیں, لیکن ان کی اگلی لیڈرشپ میں ٹیک اوور کر لیا. ایران کی جو ملٹری کیپبلٹی وہ کہتے ہیں ابھی بھی 60% جو ہے
यानी कि 1 महीने पहले तक 60% हमारी मिसाइल फोर्स, हमारी ड्रोन फोर्स जो है वो बिल्कुल तैयार है। और फिर उनके जो वो देखे ना, ये तो एक मामूल बन गया है। हर 5वें 8वें दिन हम देखते हैं कि कोई ईरानियन वॉरशिप है, उसको कोई ईरानियन ड्रोन या मिसाइल अटैक जो है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। तो ये तो इस किस्म की सूरत हाल तो कभी अमेरिका ने पहले फेस नहीं की है। ये तो एक एट्रिशन की जंग बना दी है ईरान ने। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि एक सुपर पावर को और इसराइल को विथस्टैंड करना 2 जंगों में विद इन 1 ईयर, ये एक बहुत बड़ी मिलिट्री कामयाबी है ईरान के लिए, बहुत बड़ी साइकोलॉजिकल कामयाबी है फाइटिंग एंड स्टैंडिंग अप टू अ सुपर पावर। और आपने नोट किया होगा कि वो जो अपने जवाबात डिप्लोमेटिकली देने होते हैं, बड़े तसल्ली के साथ, बड़े आराम के साथ, बड़े कॉन्फिडेंस के साथ ईरानी लीडरशिप जो है उन्होंने 2 चीजों पे कहा है। आपने हुर्मुज़ हमारा टेरिटोरियल एरिया है, इस पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। और नंबर 2 ये कि जो न्यूक्लियर एनरिचमेंट है वो उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज पे बात नहीं हो सकती है। और हम सब शहीद हो जाएंगे लेकिन वहां वो यूरेनियम आपको प्लेट में हैंड ओवर नहीं करने देंगे। तो मेरा मतलब ये है कि ये बहुत, अब अगर इसके बावजूद अपना ट्रम्प जो है, मैं इसराइल का इतना उन पे इन्फ्लुएंस है कि वो तो चाहते हैं कि जंग शुरू हो, लेकिन जो आपका सवाल है कि क्या अभी भी वो एक एक्सट्रीम एक्शन लेगा, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, मैं समझता हूँ ईरानी इसराइल और अमेरिका का जो कॉम्बिनेशन है इतना नेगेटिव, इतना इविल कॉम्बिनेशन है, क्योंकि डोमिनेटेड बाय द ज़ायनिस्ट फोर्सेस, ये को पता कोई नहीं है कि कोई इसराइली कर दे और कहे कि जी ये तो न्यूक्लियर अटैक जो ये तो अमेरिका ने की है, करे वो खुद। जिस तरह पहले 2 दिन यूएई पे, सऊदी अरेबिया पे जो हमले हुए वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन थे, कहा जा रहा था कि ईरान ने किए। ईरान के लिए हमने तो नहीं कोई यूएई पे हमले किए, बाद में 3rd डे पे फिर मामला जो है वो खुल गया। सो इट कुड बी एनीथिंग एनी टाइम। क्या प्लान कर रहे हैं ये ज़ायनिस्ट वहां पे व्हाइट हाउस में बैठ के, वॉशिंगटन में बैठ के, और क्या इनकी आपस में बातचीत हो रही है? देखें ना तुर्किया ने क्या कहा, तुर्किया ने कहा कि अगर अभी दोबारा ईरान पे हमला किया इसराइल ने तो हम वी विल एंटर द बैटल, हम हमला जो है हम जंग में शामिल हो जाएगी। तो और आपको पता है कि पाकिस्तान एयरफोर्स हमारे एक बड़ा वहां पे हैवी कंटिजेंट है अल्हम्दुलिल्लाह, जो सऊदी अरेबिया में बैठा है। खुदा ना खास्ता अगर जंग दोबारा छिड़ती है तो फिर आई डोंट नो, हमारे भी डिटेरेंस का रोल तो है वहां पे एज फार इसराइल इज कंसर्न फॉर द डिफेंस ऑफ सऊदी अरेबिया। सो एक बड़ी गंभीर सूरत हाल है। बरगेज साहब, ये तो मैं वक्त फिर बार-बार कह रहा मेरा हूं ख्याल है कि ये वक्त साबित करेगा कौन किसको जवाब देता है। टर्की की ये बात बड़ी अच्छी तो हमें लगती है, लेकिन वहाँ से इसराइल की पूरी पाइपलाइन आती है, अज़रबैजान से जो आयल ख़रीदते हैं वो टर्की से आती है। वो पहले तो आयल की वो पाइपलाइन बंद कर देना, उसके बाद सबसे बड़ा वहाँ पे कौंसल खाना इसराइल का 1500 लोग हैं वहाँ पे टर्की के अंदर, नेटो का वो मेंबर है। मैं तो सच्ची बात है कि वो बातें तो उनकी आजकल ठीक लग रही हैं, लेकिन समझ नहीं आ रही। पहले तो वो इसराइल के साथ तजारत बंद करें, फिर उनकी पाइपलाइन बंद करें, फिर वहाँ से कौंसल खाना निकालें, फिर इसराइल पे अटैक करें ना सर। तो पता नहीं क्या होगा, कैसे होगा, कौन कौन किस किस जगह पे बिका हुआ है और क्या है, ये तो वक्त साबित करेगा। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो इशू को कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस।